औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल हैं सबके? इंशाल्लाह उम्मीद खैरियत से होंगे, ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगे। आज की हमारी सूरह है सूरह लहब। तो आइए पढ़ते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तब्बत यदा अबी लहबिन व तब। तब्बत यदा अबी लहबिन व तब। मा अग़ना अन्हु मालुहु व मा कसब। मा अग़ना अन्हु मालुहु व मा कसब। सयस्ला नारन ज़ात लहब। सयस्ला नारन ज़ात लहब। वम्रअतुहु हम्मालतल हतब। वम्रअतुहु हम्मालतल हतब। फ़ी जीदिहा हब्लुम मिन मसद। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। यह है आज की हमारी सूरा जो कि 5 आयतों पर मुश्तमिल है और यह है सूरह लहब। तब्बत यदा, ता बा ज़बर तब, बा ता ज़बर बत, तब्बत या ज़बर या, दाल अलिफ मद ज़बर दा, यदा हमज़ा ज़बर अ, बा या ज़ेर बी, अबी लाम ज़बर ला, हा ज़बर हा, लह, बा वाव दो ज़ेर ब्यूं, वाव ज़बर व, लह ब्यूं व, ता बा ज़बर तब, बा ज़बर ब, तब ब। तब्बत यदा अबी लहबिन व तब। वक्फ़न। तब्बत यदा अबी लहबिन व तब। बा पर कलकला और ये बा जो है ये 2 बार अदा होगा, एक बार ता के साथ, एक बार अपनी हरकत के साथ। जब ता के साथ अदा होगा तो साकिन होगा, ता बा ज़बर तब, बा ता ज़बर बत। जैसे ये ता साकिन है ना, इस तरह पहले बा साकिन होगा, फिर इसकी अपनी हरकत ज़बर वाली है, उसके साथ फिर ता के साथ मिलाकर इसको अदा कर दिया जाएगा। यदा, दाल अलिफ मद ज़बर दा, ये अलिफ मद्दा है, उसके बाद अलिफ की शक्ल वाला हमज़ा अबी का ये खड़ा है, तो ये फिर यहाँ पे इसको इस मद का एक फिर यहाँ पे ना छोटी सी मद, वैसे वाली मद्दा पे के ऊपर मद नहीं होती ना, वो होता तो मद ही है लेकिन उसके ऊपर मद की अलामत नहीं होती। यहाँ पे मद की अलामत क्यों आई? क्योंकि ये हमज़ा है ना, अलिफ की शक्ल वाला हमज़ा, ये खड़ा है। इसने फिर क्या किया, इसको बोला कि आगे मद भी अपनी लिखो और उसको 4 से 5 हरकत तक स्ट्रेच करो, खींचो। ठीक है, मद का आपको मतलब है खींचना। अबी बायाजे बी या मद्दा है, लह ब्यूं, लह एक हरकत, ब्यूं को देखें तो तनवीन के बाद यरमलून का वाव, इसलिए यहाँ पर इदगाम और इस कुरान पाक में इसका कलर ग्रीन। व तब, तब पर जब हम साकिन करेंगे तो कलकला होगा क्योंकि बा उतबे जद में से है। ठीक है, तो कलकले का है इसलिए यहाँ पे इसका कलर रेड है। माँ मतलब माँ वही हमज़ा के हमज़ा अलिफ की शक्ल वाला खड़ा, तो इसने क्या किया, फिर इसको मद की अलामत इसकी ज़ाहिर हो गई कि अब यहाँ पे मद बनेगी बड़ी वाली, एक छोटी मद एक बड़ी मद, मुनफसिल और मुत्तसिल। इस मद का नाम है मुनफसिल, 2 कलमों में बनती है, नाम है इसके। ठीक है ना, आपको डरना नहीं है नामों से। जो भी नए बच्चे नया ग्रुप बनता है ना, फिर डरते हैं कि क्या है क्या है क्या है। कुछ भी नहीं है, जैसे आपके हमारे नाम है ना, ऐसे ये नाम है, डरने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। ये मद का नाम है मुनफसिल, वो 2 कलमों में बनती है। माँ एक कलमा, अगना दूसरा कलमा, यदा एक कलमा, अभी दूसरा कलमा, 2 कलमे आपस में मिल रहे हैं तो एक मद बन रही है। वो मद क्यों बन रही है? इस हमज़ा की वजह से बन रही है। ठीक है, और अगना, हमज़ा को गैन के साथ पकड़ना, अगना करके झटका नहीं देना। हमज़ा गैन ज़बर आओ, नून खड़ा ज़बर ना, आओ ना, मा आओ ना। अलिफ मदा के कायम मकाम होगा, एक अलिफ के बराबर खींचेंगे। अनहु, यहाँ पे नून का हो रहा है इजहार, अन, ऐन नून ज़बर अन, हापिश हु, अनहु।
मीम अलिफ माँ अलिफ मद्दा ही है तो एक अलिफ के बराबर खींचेंगे, 2 अलिफ के बराबर नहीं खींचेंगे, फिर एक अलिफ। माँ लुहू, लाम पेश लू, हा उल्टा पेश हू, माँ लुहू, हा उल्टा पेश हू, आगे पीछे मुतहरिका यानी लाम पर पेश वाव पर ज़बर, इसको कहते हैं आगे पीछे मुतहरिका, यानी दोनों हरकत वाले हैं, लाम भी हरकत वाला वाव भी हरकत वाला, कोई साकिन नहीं है, दोनों हरकत वाले यानी आगे पीछे मुतहरिका, बीच में हा उल्टा पेश हू, तो इस मद का भी एक नाम है, ये भी एक मद है। मालूहू ऐसे करके 2-3 हरकत तक इसको स्ट्रेच किया जाता है, कभी कोई ज़्यादा कर लेते हैं लेकिन 2 से 3 हरकत इसको स्ट्रेच कर सकते हैं। मालूहू व माँ का सब हू करके हमने जो किया ना तो इसको थोड़ा सा स्ट्रेच किया, मालूहू एक ऐसे नहीं पड़ा, पेश नहीं है, मालूहू, ठीक है। तो ये है मद सिला सुगरा, व माँ मीम ज़मा अलिफ मद्दा, कसब वक्फन कसब, दाल पर भी कलकला होगा। सयस उल्ला, सयस या को सौद के साथ पकड़ना है, लाम के ऊपर खड़ी मद अलिफ मद्दा के कायम मकाम, ना नुज़मा अलिफ मद्दा, ना रो ज़ा को देखें तो तनवीन के बाद ज़ाल आया, इसलिए यहाँ पे क्या हो रहा है, इख्फा हो रहा है, ठीक है। तनवीन के बाद हरूफ ज़ाल भी उन्हीं 15 हरूफों में शामिल है जहाँ पर होता है इख्फा, तो हरूफ ज़ाल की वजह से यहाँ पे इख्फा हो रहा है। इस कुरान पाक में इख्फा का कलर फ़िरोज़ी है, आपके कुरान पाक में अगर कोई और होगा तो आप इसको देख लीजिएगा। ज़ाल अलिफ मद्दा है, ज़ात लहबिन, बादो ज़ेर बिन की तनवीन है, लेकिन जब वक्फ करेंगे तो क्या होगा, इस बा को हम साकिन कर देंगे और फिर क्या पढ़ेंगे, नारों ज़ात लहब साकिन, ठीक है। वम्रअतुहु, वाव को मीम के साथ पकड़ना, और रअतु एक एक हरकत, रतुहु इसको भी थोड़ा सा हम स्ट्रेच क्यों करते हैं, क्योंकि आगे पीछे मुतहरिका, ता पे पेश हा पे ज़बर, मुतहरिका यानी दोनों हरकत वाले। तो वम्रअतुहु हम्मा, हम्मा हामिद हम्मी मज़मा, हम्मामी मुशद्दद को गुन्ना भी होगा, और इस कुरान पाक में गुन्ना का कलर ये वाला ऑरेंज कलर है, मीम अलिज़मा अलिफ मद्दा भी है, तो हम्मा लतल, ता की आवाज़ निकल जाए, लतल इसको मोटा नहीं करना, ठीक है। लतल ता लाम ज़बतल, ता को लाम के साथ पकड़ना, हतब हतबी बा के नीचे से, तो वफ़ करेंगे तो क्या होगा, हतब साकिन हो जाएगा। फ़ी फ़ायदे फ़ी या मद्दा, जी मियादे जी भी या मद्दा, फ़ी जी एक ही दोनों इसको ना एक अलिफ के बराबर स्ट्रेच करना है। फ़ी जी दी हाल भी अलिफ मद्दा, हब बाकी ऊपर कलकला, हबलुम में मसद को देखें तो तनवीन के बाद यरमलूम का मीम तो इदगाम, नून साकिना के बाद यरमलूम का मीम, क्योंकि नून साकिन और तनवीन के एक ही कायदा है, एक ही कायदे के 2 नाम हैं, नून साकिन और तनवीन एक ही कायदे के 2 नाम। तो यहाँ पे आपको दोनों नज़र आ गए, साथ ही साथ हैं, तनवीन के बाद यरमलून का मीम, नून साकिन के बाद यरमलून का मीम, दोनों ही ग्रीन, दोनों में इदगाम हो रहा है। मसदिन दाल दो दिन की तनवीन वक्फ करेंगे तो यहाँ पे भी हो जाएगा मसद, ठीक है। तो मुश्किल नहीं है, आसान है, इंशाल्लाह ताला आप लोगों को आहिस्ता आहिस्ता सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। ये देखें यहाँ पे मैंने सारा लिख भी लिया है, ग्रुप में मैंने इसकी तस्वीर सेंड कर भी दी है, और आगे भी अगर किसी को समझ नहीं आएगा तो मैं कर दूँगी, एक एक कायदा इसके नीचे लिखा हुआ है ताकि आप लोगों को पढ़ने में कोई मुश्किल ना हो। एक पेपर माशाल्लाह आप लोगों ने दे दिया, बहुत अच्छे पेपर सब ने दिए हैं, इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा तो एक और पेपर भी आएगा, 1 महीने के बाद दूसरा पेपर आएगा, तो उसको आप देख लेना। अब हम इसकी थोड़ी सी तर्जुमा पढ़ लेते हैं, उसको देखते हैं कि क्या, तब्बत यदा अबी लहब व तब, अबू लहब के दोनों हाथ टूट जाएं और वो तबाह व बर्बाद हो जाए। माँ अगना अन्हु मालुहु व मा कसब, ना काम आया उसके उसका माल और ना जो उसने कमाया। सयस्ला नारुन ज़ात लहब, और वो दाखिल होगा किसमें, भड़कती हुई आग में। देखिए इसके काम वो चीज़ें क्यों नहीं आएंगी, क्योंकि दुनिया की कोई भी चीज़ किसी के काम भी नहीं आएगी, ठीक है ना, चाहे आप नेक हों चाहे आप बद हों, आप जैसे भी हों, आपके कोई भी चीज़ काम नहीं आएगी। मालो मिलके जो है ना वो दुनिया के लिए दिखावा, दुनिया की ज़रूरियात पूरी करने के लिए तो हैं, लेकिन आखिरत का छुटकारा बिल्कुल भी नहीं है इनसे। आखिरत का छुटकारा किससे, आपके अमालों से, आपका अमल कैसा है, आपने क्या कमाया दुनिया में, आपने ये कमाई, ये थोड़ी कहते हैं कि आपने पैसा कमाया, आपने घर बनाया, आपने बंगले बनाए, ये कमाइयाँ नहीं है, ये तो हम अपनी औलादों के लिए दुनिया के चलने उठने बैठने के लिए कमाते रहते हैं। इसको छोड़ें, आपको क्या कमाना है, अमाल, आखिरत का ख़जाना। आखिरत का ख़जाना क्या है, नमाज, कुरान, रोज़ा, हिदायत, सिरात मुस्तकीम जिस पे हम चलें और हम सीधा रास्ता देखें। तो ये कौन था, अबू लहब हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक चचा थे, जो कि आपकी यानी आपके दुश्मन बन गए थे ना, इस्लाम की दावत देते थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम,
تو دشمن بن گئے تھے اور طرح طرح کی تکلیف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچاتے تھے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی بار اپنے خاندان کے لوگوں کو پکارا تو پھر کیا ہوا تھا کہ انہوں نے اپنے خاندان کے لوگوں کو بلایا، اکٹھا کیا تھا نا. پھر سب کو بولا تھا کہ آؤ میں تمہیں بتاتا ہوں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ان کو بتایا تھا کہ اب آپ جائیں اور جا کے اعلانیہ یعنی اعلان کریں کہ میں نبی ہوں اور میری بات آپ لوگ مانیں. تو پھر ان لوگوں کو آیا غصہ، انہوں نے پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بولا کہ تم نے ایسا کیوں کیا، یعنی تمہیں ایسا نہیں کرنا تھا، سب کو کیوں بتایا کہ تم نبی ہو، یہ ہو وہ ہو. تو اس وجہ سے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمن ہو گئے تھے. تو بنعوذ باللہ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ نہیں کیا کچھ کہا کہ تمہاری بربادی ہو، یہ ہو وہ ہو، اس طرح کے غلط سلط الفاظ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہے تھے کہ تم نے ہمیں یہاں پہ یعنی کیوں بلایا، کیوں اکٹھا کیا، کیونکہ وہاں پہ لوگوں کو کوئی بڑی خبر دینے کے لیے اکٹھا کیا جاتا تھا. تو ان کو لگا کہ کوئی اچھی خبر سنائے گا، کیونکہ آپ کو پتہ ہی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو بہت نیک تھے، ان کی سب بات مانتے تھے. لیکن جب ان لوگوں نے یہ اعلان کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ اعلان کیا تھا تو پھر یہ سارے لوگ ان کے دشمن ہو گئے تھے اور اپنے چچا وچا سب پھر گئے تھے. تو آپ لوگ بھی پریشان مت ہوا کریں، اگر آپ نیکی کے راستے پہ چل رہے ہیں، کوئی آپ کو کہہ رہا ہے کہ آپ نے پردہ کیا، آپ نے یہ کیا، آپ تو نیک ہو گئی ہو، پہلے آپ کیا تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی باتیں سنی. اگر ہم نے 2-4 باتیں سن لیں تو کوئی بھی ایسا مسئلہ نہیں ہے. اللہ ہدایت دے گا ان کو بھی انشاءاللہ جو یہ کہنے والے ہیں. وہ بھی مسلمان ہی ہیں جو ہمیں یہ الفاظ کہتے ہیں، اور اللہ ان کو بھی ہدایت دے، ہمیں ان کے لیے دعا کرنی چاہیے. تو دیکھیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ اذیتیں اپنوں نے ہی دی تھی. تو سب سے پہلے خاندان میں نا اپنا ہی ہوتا ہے جو اذیت دیتا ہے، اور وہ کہتا ہے یہ تو اب نیک ہو گئی، پہلے یہ کیا تھی، پہلے یہ ویسی تھی، یہ کون سی 900 چوہے کھا کے بلی حج کو چلی ہوئی ہوتا ہے نا. تو ہمارے لیے بھی یہ الفاظ بولے جائیں گے تو کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. اللہ جب جس کو جہاں چاہے ہدایت دے دے. تو اللہ کا احسان ہے، اللہ کا شکر ہے کہ اللہ نے ہمیں تھوڑی بہت ہدایت بھی دی ہے. آگے بھی اللہ تعالیٰ انشاءاللہ اسی راہ پہ ہمیں چلتا رکھیں گے تو ہم انشاءاللہ جنت الفردوس تک بھی جا پہنچیں گے، اللہ نے چاہا تو. کیونکہ اللہ چاہیں گے تو ایسا ہوگا نا. ساری چیزیں اللہ کے چاہنے سے ہوتی ہیں، انسان کے چاہنے سے کچھ بھی نہیں ہوتا. تو توبہ نعوذ باللہ انہوں نے دیکھیں اس طرح کے ہاتھ دیے. تو اللہ تعالیٰ نے پھر اس کے جواب میں یہ سورہ نازل کی تھی کہ ہاتھ تو ابو لہب کے برباد ہوں گے جو تمہیں یہ بددعائیں اور پتہ نہیں کیا کچھ کہہ رہے ہیں نا. وَامْرَأَتُهُ حَمَّالَةَ الْحَطَبِ، اور اس کی بیوی جو اٹھائے پھرتی ہے ایندھن. اس کی جو بیوی تھی نا یہ بھی بہت زیادہ مسائل پیدا کرتی تھی، بہت توبہ نعوذ باللہ جیسے کہ نا گندی عورت تھی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں پتہ نہیں کیا کچھ بولتی رہتی تھی، اور بہت سارے فساد جھگڑے مسائل مانے پیدا کرتی رہتی تھی. توبہ نعوذ باللہ. اللہ تعالیٰ بس خیر و عافیت کا معاملہ کرے. ہم میں سے کوئی ایسا نہ ہو کہ کوئی بھی اگر نیکی کے راہ پہ چلے تو ہم بھی مطلب یعنی اس کے پیچھے چلیں، ہم چپ رہیں، ٹھیک ہے نا، کیونکہ پتہ نہیں ہوتا کہ کوئی کیا کر رہا ہے کیا نہیں کر رہا. اللہ ہم سب کو ہدایت دے. تو دیکھیں ان کے لیے پھر اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا کہ جو بھی نبی کو تنگ کرے گا تو اس کا حل کیا ہوگا. اور آج کل بھی یہی ہوگا، جو بھی آپ کو تنگ کرے گا، کیونکہ آپ اللہ کی راہ پہ چل رہے ہو نا، صراط مستقیم کی طرف چل رہے ہو، تو اللہ تعالیٰ ان کو خود ہی ان کا حساب کرے گا. آپ کا کچھ نہیں ہے، آپ چپ رہیں، آپ سنتے رہیں. دکھ بے شک ہوتا ہے، لیکن یہ سوچیں کہ ہمارے نبی پر کیا گزری تھی. تو ہمارے نبی پر بھی ایسا ہی کچھ گزرا تھا. تو آپ کو چاہیے کہ آپ بس صبر و تحمل سے کام لیں. اس کا کیا ہوتا، بھڑکتے شعلوں کو عربی میں لہب کہتے ہیں. ابو لہب بھی اس کو ہی اسی لیے اس کا نام پڑا تھا. اس کا چہرہ شعلوں کی طرح سرخ تھا. قرآن کریم میں یہاں دوزک کے شعلوں کے لیے ہی یہی لفظ استعمال ہوا ہے، اور یہاں پر اشارہ وہ شعلے بھی ہیں جو کہ مطلب اس کے ہوتے ہیں جو اصلی شعلے آگ کے شعلوں میں. تو اس کی بیوی کہاں جلے گی؟ آگ کے شعلوں میں، بھڑکتی ہوئی آگ میں، اور نہ وہاں پہ یہ جلے گی. ابو لہب کی بیوی جمیل کہلاتی تھی. وہ کون تھی؟ وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی یعنی ان کے لیے دشمنی کے اس میں وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایسی اندر سے بغض کینہ ایسا پالتی تھی. اتنی گندی یعنی عورت تھی. اور وہ ہے نا بہت زیادہ روایتوں میں آتا ہے کہ وہ رات کے وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے میں کانٹوں کی لکڑیاں بچھا دیتی تھی تاکہ وہ چلے نہ، یعنی یہاں سے چلیں تو ان کو کانٹے چبھ جائیں. ظاہر سی بات رات کو بندہ نماز کے لیے ادھر ادھر جاتا ہے نا، تو وہ ایسا کرتی تھی. تو اللہ نے بھی پھر اس کو بھی انہی کے ساتھ جوڑ دیا، کیونکہ وہ بھی تو بنعوذ باللہ پتہ نہیں کیا کچھ پلاننگ کرتی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں. اس کا یہ جو عورت تھی وہ ہے نا کیا کہتے ہیں اس کو، لکڑیاں جو ہوتی ہیں نا وہ بھی یہ نا خود لاتی تھی، یعنی خود جاتی. حالانکہ اچھے گھرانے کی عورت تھی، لیکن بغض ساڑ کی وجہ سے، کینے کی وجہ سے تو بنعوذ باللہ خود ہی جا کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے لکڑیاں کاٹ کے لاتی تھی، کانٹوں والی، اور بچھا دیتی تھی. تو بنعوذ باللہ. اور آگے کیفی جیدہا حبل من مسد، اسی کے گلے میں ہوگی، اس کے گلے میں کیا ہوگی؟ رسی مونج والی.
یعنی مفسرین کے مطابق یہ عورت لکڑیاں ڈھونڈ کر لاتی تھی تو اس کو موج کی رسی سے باندھ کر رسی کو پہلے گلے میں لپیٹتی تھی اور پھر کیا کرتی تھی. اور دوسرے مفسرین کے مطابق یہ بھی کہ دوزخ میں داخل کی کیفیت بیان ہو رہی ہے کہ اس کے گلے میں موج کی رسی کی طرح توق پڑا ہوا ہوگا. جو توق نہیں ہوتا آگ کا، یعنی وہ اس کے لوہا، توق لوہا یعنی لوہے کی بندھی ہوئی رسیاں اس کے گلے میں آخرت میں ہوں گی، کیونکہ اس نے دیکھیں کیا کیا. تو اللہ پھر اس کے ساتھ کیا انجام کرے گا. تو دوسرے لوگوں کے ساتھ بھی ایسا انجام ہوگا. نبی کے ساتھ کرنے والے کا انجام تو بہت ہی برا ہوگا، لیکن آپ لوگوں کے ساتھ بھی اگر کوئی برا انجام کرتا ہے، آپ لوگوں کے بارے میں کوئی غلط سلط باتیں کرتا ہے، تو ان کا انجام بھی اچھا تو بالکل بھی نہیں ہوگا. تو آپ بس صبر رکھیں، تحمل رکھیں، قرآن پاک کو پڑھیں، اس کو سیکھیں، اس کو سمجھیں، اور کوشش کریں کہ انشاءاللہ تعالی ہم صبر سے کام لیں، چپ رہیں اور اللہ کے کلام کے ساتھ جڑے رہیں. بس جزاکم اللہ خیرا کثیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.